आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत की आखिरी रसूम नई दिल्ली में आज शाम पूरे फौजी एजाज के साथ अदा की जाएंगी। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज जमहूरियत से मुताल्लिक अमरीका की एहतमाम करदा समिट में भारत की तरफ से कौमी बयान देंगे। सेहत और खानदानी बहबूद के वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा है कि हुकूमत 100% टीके लगाने का निशाना हासिल करने की हर मुमकिन कोशिश कर रही है। भारत में अभी तक 131 करोड़ से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। मैक्सिको में एक ट्रक हादसे में कम से कम 53 अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हो गए। और ताशकंद में दौलत मुश्तरका वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में भारत की विद्या देवी ने चांदी का तमगा हासिल किया है। जैसा कि आप जानते हैं, भारत कोविड से बचाव के 150 करोड़ टीके लगाने की संत गामजन है। साथ ही कोरोना की नई किस्म के बारे में इत्तलात तशवीश का बाइस भी हैं। इस तनाजुर में आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। मुल्क जनरल बिपिन रावत और उनकी अहलिया मधुलिका रावत को खिराज अकीदत पेश कर रहा है, जिन्होंने हाल ही में तमिलनाडु में एक हेलीकॉप्टर हादसे में अपनी जान गंवा दी थी। वजीर दाखिला अमित शाह, इत्तलात और नशरियात के वजीर अनुराग ठाकुर, बहुत से मरकजी वज़रा, कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल, बीजेपी सदर जेपी नड्डा, कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी, अरकान पार्लियामेंट, बहुत सी रियासतों के वज़राए आला, भारतीय फौज, बहरिया और फजाइया के अफसरान और बहुत सी दीगर शख्सियतों ने आज जनरल बिपिन रावत की सरकारी रहायशगाह पर खिराज अकीदत पेश किया। वजीर दाखिला अमित शाह ने जनरल रावत और मधुलिका रावत को गुल्हाए अकीदत नज़्र करने के बाद कहा कि उन्होंने जनरल बिपिन रावत और मधुलिका रावत को दिल बर्दाश्ता होते हुए खिराज अकीदत पेश किया है। उन्होंने कहा कि जनरल रावत बहादुरी और शुजाअत की मिसाल थे और ये बहुत ही अफसोस की बात है कि हमने उन्हें बहुत जल्द खो दिया है। उन्होंने कहा कि अपनी मादरे वतन के तईं उनकी अहदबंदी हमारी यादों में हमेशा बसी रहेगी। जनरल बिपिन रावत और उनकी अहलिया मधुलिका रावत की आखिरी रसूम दिल्ली छावनी के ब्रार स्क्वायर क्रीमेटोरियम में आज शाम पूरे फौजी एजाज के साथ अदा की जाएंगी। उनके जसद खाकी का जुलूस अब से कुछ देर बाद कामराज मार्ग से शुरू होगा और क्रीमेटोरियम पहुंचेगा। जनरल रावत और उन दीगर शख्सियतों के जसद खाकी जिन्होंने तमिलनाडु में हेलीकॉप्टर हादसे में अपनी जानें गंवाई थी, दिल्ली में कल शाम सुलूर से पालम हवाई अड्डा लाए गए थे। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पालम हवाई अड्डा गए और जनरल बिपिन रावत और उनकी अहलिया मधुलिका रावत नीज फौजी अमले की उन दीगर 11 शख्सियतों को खिराज अकीदत पेश किया जिन्होंने हेलीकॉप्टर हादसे में अपनी जानें गंवाई हैं। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने आज दिल्ली छावनी में ब्रार स्क्वायर पर ब्रिगेडियर LS लीडर को खिराज अकीदत पेश किया। उनकी आखिरी रसूम आज सुबह अदा की गई। हाल ही में तमिलनाडु हेलीकॉप्टर हादसे में उनकी जान चली गई थी। हरियाणा के वजीर आला मनोहर लाल खट्टर, फौज के सरबराह जनरल मनोज नरवणे, बहरिया के सरबराह एडमिरल R हरि कुमार, भारतीय फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल विवेक चौधरी और फौजी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल नीज दीगर शख्सियतों ने ब्रिगेडियर LS लीडर को खिराज अकीदत पेश किया। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज मशहूर मुजाहिद आज़ादी, मुफक्किर और मुदब्बिर सियासतदान C राजगोपालाचारी को उनके यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश किया। एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि C राजगोपालाचारी को तहरीक आज़ादी में उनके ताउन, इंतजामी और दानिशवराना सलाहियतों के लिए याद किया जाता है। जनाब मोदी ने कहा कि वो वसी पैमाने पर पसंद किए जाने वाले मुदब्बिर रहनुमा थे और उनके जबरदस्त मद्दाहों और खैरख्वाहों में सरदार पटेल भी थे। नायब सदर जमहूरिया M वेंकैया नायडू ने आज अजीम मुजाहिद आज़ादी, मुदब्बिर रहनुमा और भारत के आखिरी गवर्नर जनरल C राजगोपालाचारी को उनके यौम पैदाइश पर याद किया। एक ट्वीट में जनाब नायडू ने कहा कि वो हमजहत शख्सियत के हामिल, स्कॉलर, मुफक्किर, मुसन्निफ और कानूनदां थे। जनाब नायडू ने कहा कि C गोपाल आचार्य की गैर मामूली जिंदगी बहुतों को तहरीक देती है। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी जमहूरियत से मुताल्लिक पहली सरबराह कॉन्फ्रेंस में आज भारत की तरफ से बयान देंगे। कल वजीर-ए-आज़म ने इस सरबराह कॉन्फ्रेंस में अमरीकी सदर जो बाइडेन की दावत पर शिरकत की थी।
وزیر اعظم مودی نے اپنی تقریر میں یہ بات یاد کی کہ اب سے پورے 75 سال پہلے بھارت کی آئین ساز اسمبلی نے اپنا پہلا اجلاس منعقد کیا تھا۔ انہوں نے جمہوریت کے اصل وسائل میں سے ایک کے طور پر بھارت کی تہذیبی اقدار کو اجاگر کیا۔ جناب مودی نے کہا کہ قانون کی بالادستی اور تکثیریت پر مبنی اقدار کے تئیں احترام سمیت جمہوری جذبہ بھارتی عوام کی شخصیت کا حصہ ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ خاصیت بیرون ملک بسنے والے بھارتی افراد میں بھی موجود ہے اور اس سے ان کے رہنے کی ان تازہ جگہوں پر اقتصادی خوشحالی اور سماجی ہم آہنگی میں اضافہ ہوتا ہے۔ وزیر اعظم نے اس ضرورت پر زور دیا کہ جمہوری ممالک اپنے آئین میں بیان کی گئی اقدار کے مطابق سہولیات فراہم کریں۔ انہوں نے بھارت کی جمہوری حکمرانی کے 4 ستونوں کے طور پر حساسیت، جواب دہی، شرکت اور اصلاح پر توجہ کا بھی خاص طور پر ذکر کیا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ جمہوریت کے اصولوں کو چاہیے کہ وہ عالمی حکمرانی کی رہنمائی کریں۔ ذرائع نے بتایا کہ ایک خصوصی اشارے کے طور پر وزیر اعظم مودی کو رہنماؤں کے مکمل اجلاس میں شرکت کی دعوت دی گئی، جس کی میزبانی امریکی صدر نے کی۔ اس ورچوئل سربراہ کانفرنس میں حکومت، سول سوسائٹی اور پرائیویٹ شعبے کی سرکردہ شخصیتوں نے شرکت کی۔ ذرائع نے بتایا کہ بند کمرے میں منعقدہ اس اجلاس میں بھارت سمیت 12 منتخب ملکوں نے شرکت کی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صحت اور خاندانی بہبود کے وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویا نے لوک سبھا کو بتایا کہ روزانہ صبح ماہرین کا گروپ ملک میں اومیکرون کے پھیلاؤ کا پتہ لگانے اور اس کے وسیلوں کی صورتحال پر بات چیت کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں اومیکرون کے فی الحال 23 کیسز ہیں۔ وزیر موصوف نے دہرایا کہ حکومت اس بات کی ہر ممکن کوشش کر رہی ہے کہ ملک میں 100% ٹیکے لگائے جانے کا نشانہ جلد از جلد حاصل کر لیا جائے۔ لوک سبھا میں سوالوں کا جواب دیتے ہوئے ڈاکٹر مانڈویا نے کہا کہ بھارت میں دیگر ملکوں کے مقابلے ٹیکہ کاری کی سب سے اونچی شرح رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت میں پہلا ٹیکہ لگانے کا کام 86% پورا ہو چکا ہے۔ وزیر موصوف نے ایوان کو بتایا کہ ملک کو اپنے سائنسدانوں پر اعتماد ہے اور تحقیق کے بعد ان کے مشورے کی بنیاد پر بوسٹر پالیسی پر عمل کیا جائے گا۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک 131 کروڑ 18 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 74 لاکھ 57 ہزار سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ وزارت نے مزید کہا کہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 7,678 مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ سرحد صحت یابی کی قومی شرح 98.36% ہے۔ میکسیکو کی چیاپاز ریاست میں آج ایک ٹرک حادثے میں کم سے کم 53 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ چیاپاز کی شہری حفاظت کی ایجنسی کے سربراہ لوئی مینوئل گارشیا کے مطابق متاثرین میں مرد، خواتین اور بچے شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ابھی تک اس بات کی تصدیق نہیں ہو سکی ہے کہ متاثرین کا تعلق کس ملک سے تھا۔ البتہ مقامی افسران نے بتایا کہ اس ٹرک میں سوار زیادہ تر افراد ہنڈوراس اور گواٹےمالا سے ہجرت کر کے آ رہے تھے۔ چیاپاز جو گواٹےمالا کی نواح میں ہے، ایسے لوگوں نے اپنا ملک چھوڑ کر میکسیکو میں داخل ہونے کی ایک بڑی راہداری بنا رکھا ہے، جن کے پاس کوئی دستاویزات نہیں ہوتی۔ آج انسانی حقوق کا دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن اقوام متحدہ کی طرف سے 1948 میں انسانی حقوق کے عالمی اعلامیہ کی یاد میں 1950 سے ہر سال 10 دسمبر کو منایا جاتا ہے۔ تاشقند میں جاری دولت مشترکہ چیمپئن شپ میں ایس بدیا رانی دیوی کشتی کے خواتین کے 55 کلو گرام کے زمرے میں چاندی کا تمغہ جیتا ہے۔ دیوی نے دوسری پوزیشن حاصل کرنے کے لیے کل 198 کلو گرام وزن اٹھایا۔ کامن ویلتھ چیمپئن شپ کے ضابطے کے مطابق دیوی کلین اور جرک زمرے میں سب سے زیادہ 114 کلو گرام وزن اٹھا کر سونے کا تمغہ بھی حاصل کریں گی۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل بپن راوت کی آخری رسوم نئی دلی میں آج شام پورے فوجی اعزاز کے ساتھ ادا کی جائیں گی۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج جمہوریت سے متعلق امریکہ کی اہتمام کردہ سمٹ میں بھارت کی طرف سے قومی بیان دیں گے۔ صحت و خاندانی بہبود کے وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویا نے کہا ہے کہ حکومت 100% ٹیکے لگانے کا نشانہ حاصل کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہی ہے۔ بھارت میں ابھی تک 131 کروڑ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ میکسیکو میں ایک ٹرک حادثے میں کم سے کم 53 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ اور تاشقند میں دولت مشترکہ ویٹ لفٹنگ چیمپئن شپ میں بھارت کی بدیا دیوی نے چاندی کا تمغہ جیتا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔